बड़ी लंबी कहानी है और इसके अंदर किसी और को इन्वॉल्व करना मेरा काम नहीं है, इसलिए कि देखिए जो भी हुआ है इसके अंदर बदनामी तो पाकिस्तान की हुई है ना, तो पाकिस्तान की बदनामी के अंदर आई डोंट विश टू पार्टिसिपेट। ये जो सलीम मलिक का केस था ये बहुत ही यूनिक केस था, इसलिए कि सलीम मलिक इन माय ओपिनियन उसने ही बिकेम अ विक्टिम ऑफ सर्कमस्टांसेस। उसमें ये था कि मलिक के ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट की थी वो 3 ऑस्ट्रेलियंस ने की थी, और 3 ऑस्ट्रेलियंस ने जब की थी जब ये 6 महीने गुजर गए थे। एक बात, दूसरी बात ये कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में एफिडेविट नहीं साइन किए। इन तीनों ने 3 ऑस्ट्रेलियंस थे, एक था मार्क वॉ, एक था शेन वॉन और तीसरा था टिम मे, और ये वेस्ट इंडीज़ में जाके इनने एफिडेविट साइन की थी और वो इनकम्प्लीट सी एफिडेविट थी। बहरहाल वो जो आईसीसी थी उनने मुझे मार्क कर दिया और कहा कि इसको इन्वेस्टिगेट कर लें प्लीज़। तो मैंने जो जवाब दिया था वो यही था कि ये ऐसा लगता है कि आपके यहाँ अगर बर्गलरी हो उसके 6 माह बाद आप जाके पुलिस को कहें कि साहब ये बर्गलरी हो गई मेरे घर में, सबसे पहले तो वो मुझे अंदर करेगा, मगर ये प्रूफ है कि आप कितने इनकॉम्पिटेंट हैं कि आप मुझे ये कह रहे हैं कि इसको इन्वेस्टिगेट करो। वो पाकिस्तान का कप्तान था, तो मैंने कहा बहरहाल मैं उसको इन्वेस्टिगेट करूँगा। तो फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम जो थे उनको मैंने कहा कि साहब ये आप इसको इन्वेस्टिगेट करें, पैसा कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं है, और आप मुझे मत बताइएगा अपनी फाइंडिंग्स और अपना जजमेंट, आप ये बताइएगा डायरेक्टली रॉयटर को, इसलिए कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहता, बिकॉज ये फिर नहीं तो लोग कहेंगे कि मैंने आपको इन्फ्लुएंस किया। मुझे पता है कि आप इन्फ्लुएंस नहीं होने वाले, मगर सीमिंगली बात होती है ये। तो फ़खरुद्दीन अग्रीड, और उनको मैंने ये भी कहा था कि साहब अल्लाह बख्शे बड़े अच्छे आदमी थे वो, उनको ये भी कहा था मैंने कि इसके अंदर आप किसी चीज़ की फिक्र ना करें, जिसको आप इंटरव्यू करना चाह रहे हैं जो भी खर्चा होगा वो सब क्रिकेट बोर्ड बेयर करेगा। तो इन्होंने मलिक का लॉयर थे शाहिद हामिद जो गवर्नर भी हो चुके थे पंजाब के एक ज़माने में, होम मिनिस्टर भी हो चुके थे फेडरल। तो इनने उनको क्रॉस एग्जामिन किया और पता नहीं किस किस को किया। बहरहाल उनकी जो फाइंडिंग्स थी वो बड़ी सिंपल थी। उन्होंने कहा था कि ये ऑस्ट्रेलियन जो तीनों हैं ये गिल्टी हैं ऑफ फैब्रिकेशन के माने कि ये झूठ बोल रहे हैं, और मैं ये जजमेंट दे रहा हूँ। इनने जजमेंट वो दिया और इन्होंने रिलीज़ किया उसको, मुझे नहीं रिलीज़ किया, इन्होंने रॉयटर को रिलीज़ किया, जिस तरह उनकी और मेरी अंडरस्टैंडिंग थी। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड ने इनकी जजमेंट को एक्सेप्ट किया वर्ड फॉर वर्ड, और उनने तीनों को बैन भी किया, शेन वॉन, मार्क वॉ और टिम मे, उनको बैन भी किया और उनको फाइन भी किया ये गलत बयानी के लिए। और आईसीसी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो लॉर्ड्स के लॉन्ग रूम में, उसमें जगह नहीं थी खड़ी होने को, और पाकिस्तान को उनने प्रेज किया, और इतना प्रेज किया कि मैं भी दंग रह गया। बहरहाल, और वो जो जजमेंट था वो पूरा ऑनर हुआ इंटरनेशनल फोरम में, आईसीसी में, और ऑस्ट्रेलियन फोरम में क्रिकेट बोर्ड के, और उसको बरी कर दिया गया और कहा गया कि सलीम मलिक बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं था। इसके बाद जो हुआ है वो मेरे समझ से बाहर है।
اس لیے کہ ایک سپریم کورٹ کا جج جو فخر الدین صاحب رہ چکے تھے، چیف جسٹس بھی رہ چکے تھے ہائی کورٹ کے سندھ کے، لا منسٹر بھی رہ چکے تھے، اور اس کے اوپر اٹارنی جنرل بھی رہ چکے تھے، کوئی ایسا لیگل آفس نہیں تھا جو فخر الدین صاحب نے نہیں سنبھالا تھا. ان کے ججمنٹ کو کوئی کوشچن نہیں کر سکتا تھا. تو یہ میرے سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیسے یہ قیوم کو یا کسی کو بھی فار دیٹ میٹر یہ دے دیا گیا کہ اس کو پھر سے ایگزامن کرو. 2 دفعہ کسی کو ٹرائل پہ نہیں لگایا جاتا. اور جب اعجاز بٹ تھے چیف ایگزیکٹو کرکٹ بورڈ کے، انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے سلیم ملک کو اپوائنٹ کیا تھا ایز این آفیشیل آف دا کرکٹ بورڈ. تو یہ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ سلیم ملک کو کیوں اس طرح سے وکٹمائز کیا جا رہا ہے، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ سلیم ملک جو ہے انہوں نے کون سا گناہ کر دیا تھا جس کے بیسس پہ یہ وکٹمائزیشن ہو رہا ہے، بار بار ہو رہا ہے. اور اس نے جو اپالوجائز کیا ہے وہ تو اس کے اوپر تو اپالوجائز تھوڑی کیا ہے، اس نے تو بات ہی نہیں کی اس کی. اس نے تو یہ کہا تھا کہ مجھے کوئی ان کے لائر ہے کرکٹ بورڈ کے، وہ انہوں نے خط لکھا تھا اور بار بار مجھے فون کرتے تھے. تو میں نے یہ کہا تھا کہ جس کو میں نے کبھی اگر خدا نہ خواستہ خفا کیا ہے تو آئی ایم سوری. وہ تو کوئی اور بات کی موضوع تھا، یہ کرکٹ یہ اس کی میچ فکسنگ کے اوپر نہیں تھا. تو یہ اس کو اس طرح سے بلو اپ کرنا اور اس طرح سے ایک آدمی کو اس طرح سے ٹارچر کرنا میرے سمجھ سے باہر ہے. رہا دوسروں کے کیسز کے بارے میں مجھے اتنا پتا ہے کہ انتخاب عالم مجھے جب سری لنکا کا ٹور ختم ہوا تھا تو انتخاب عالم نے آ کے مجھے بتایا تھا کہ یہ واسط علی صاحب تھے، انہوں نے مجھ سے آ کے کنفیس کیا تھا کہ میں ملوث تھا کرکٹ فکسر بکیز کے ساتھ، اور اب میں ہر قسم کی قسم کھاتا ہوں کہ میں اب کبھی نہیں کروں گا اور مجھے معاف کر دیں. تو اس کے بعد میں نے کہا تھا ان سے کہ ٹھیک ہے، ویری گڈ. تو اب جب انتخاب عالم نے اپنی رپورٹ لکھی تھی، ٹور کی رپورٹ لکھی تھی، اس میں یہ آئٹم مینشن نہیں کیا. تو میں نے پھر انتخاب عالم سے کہا کہ یہ تو آپ نے بہت غلط کر دیا، ہماری دوستی الگ ہے، آفیشیل کام الگ ہے. تو یہ آئی ایم افریڈ انگلینڈ کا ٹور ہونے والا تھا تو اس پہ تو آپ نہیں جا سکتے، اس لیے کہ میں آپ کا ایکسپلینیشن کال کر رہا ہوں. بس دوسرے لوگ جو ہیں میرا کام ہے ان کو ڈیفینڈ کرنا. اور میں جب تک میں کرکٹ بورڈ میں تھا، اور 1-2 دن نہیں تھا، میں 12-13 سال تھا، تو میں نے تو کبھی کسی کو وکٹمائز نہیں کیا. نہ میرا کام ہے وکٹمائزیشن، میرا کام ہے مینجمنٹ. اور پاکستان کی بدنامی سے پاکستان کو بچانا. یہ عجیب سی بات ہے کہ سلیم ملک کو اس طرح سے وکٹمائز کر رہے ہیں، اور یہ میٹر کلیئر ہو جانا چاہیے. یہ اب میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ سپریم کورٹ کے جج کو کوئی کوشچن نہیں کر سکتا. تھینک یو.